जो अफगानिस्तान में हिंदुस्तान की सरमायाकारी डूब गई है $3 बिलियन, उस पर भी बात करूंगा कि कैसे डूबी। ये कह रहा है कि भाई हम रईसज़ादे लोग हैं, हमारी तो $70 बिलियन जो है ना दिफाई बजट है, जो आपके थिंक टैंक्स, आपकी एजेंसी की सोच और आपकी गवर्नमेंट की सोच फ्लॉप हो गई है। वहां पे आपके लिए वहां पे फंड नहीं है, अफगानिस्तान में आपके लिए फंड है। अफगानी आपको बहुत करीब हो गए, अफगानियों का आपको बड़ा जो ख्याल फिक्र आ गया, आपको अपने हिंदुस्तान की आवाम को आपको फिक्र नहीं है। अहमक तरीका आपने अपनाया अफगानिस्तान में, जिस तरह आपको मार पड़ी है अफगानिस्तान में, जिस तरह आप अभी भाग रहे हो और अपने कौंसल खाने छोड़ रहे हो और अपने पैसा इन्वेस्ट जो आपका तबाह हो गया, उसके बारे में आपके अकाउंटेबल नहीं है। अस्सलाम वालेकुम, आप सबको खुशामदीद कहा जाता है चैनल व्यूज एंड रिव्यूज पर। नाजरीन, हिंदुस्तान का एक मेजर है मेजर गौरव वारिया, उसके साथ मेरी ज़ाती कोई दुश्मनी या कोई उससे कंटेक्ट कुछ भी नहीं है, लेकिन हमेशा वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और जंग छेड़ने की बातें बहुत करता है और उनके फैंस भी बड़े गौर व फिक्र से सुनते हैं। तो मैंने सोचा कि साथ साथ उनको पॉइंट्स हाईलाइट करके उनको पर हम कोशिश करें कि वो अपने मुल्क के हवाले से जो उनकी कमज़ोरियाँ हैं उस पर ध्यान दें, उस पर बात करें। अब अफ़गानिस्तान के हवाले से, जो अफ़गानिस्तान में हिंदुस्तान की सरमायाकारी डूब गई है $3 बिलियन, उस पर भी बात करूँगा कि कैसे डूबी और उसका जवाब मेजर गौरव वारिया ने क्या बनाया। तो मैं ज़रा उनको आईना दिखाऊं ताकि उसको भी समझ आ सके। सुनिए कि वो क्या कहता है। जो ये कह रहे हैं कि साहब इंडिया के $3 बिलियन डूब गए, हमारे पास हैं इसलिए डूब गए। हमारे पास हैं, हमारे लिए $3 बिलियन कुछ भी नहीं है, 3 और डुबा देंगे। तो रईस लोग हैं, पैसा है, फुकरे तो है नहीं तुम्हारी तरह। तो पहली चीज़, हमारे $3 बिलियन की फिक्र ना करो, ये सोचो कि उन चीनियों को कैसे बचाओगे। 70 बिलियन से ऊपर हमारा डिफेंस बजट है एनुअल, हम $15 बिलियन के लिए अफगानिस्तान में। अब नाजरीन, ये अफगानिस्तान में हिंदुस्तान ने $3 बिलियन की इन्वेस्टमेंट वहां पे की। गौरव वारिया कह रहा है कि हमने एड दिया था और कोई मतलब इस तरह की इन्वेस्टमेंट हमारी नहीं थी कि हम उससे रिटर्न मांग रहे थे, और साथ में ये भी कह रहा है कि हम रईसज़ादे हैं। अब ये 2-3 पॉइंट्स मैं जरा इसको समझाने की कोशिश करूंगा। पहली बात यह है कि इन्होंने, हिंदुस्तान ने अमेरिका के साथ मिलकर यहाँ अफगानिस्तान में आने की कोशिश की है और उनका बुनियादी मकसद ये था कि यहाँ हम अफगान हुकूमत को अपने हाथ में लें और तालिबान के साथ हमारे गठजोड़ हो जाए और अफगानिस्तान में हमारे पंजे मजबूत होकर हम पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश कर सकें। बुनियादी मकसद उनका यही था कि अब पाकिस्तान का, और मेजर गौरव वारिया की हमेशा हर वीडियो में यह बात वो खुद तस्लीम कर चुके हैं कि कोई भी मुल्क किसी के साथ भी बगैर मकसद के मदद नहीं करता। और ये तो हकीकत भी है, हर कोई मकसद अपने मफादात के लिए इन्वेस्टमेंट भी करता होता है, इमदाद भी देता है, एड वगैरह मुख्तलिफ चीजें। अब ये कह रहा है कि भाई हम रईसज़ादे लोग हैं, हमारी तो $70 बिलियन जो है ना दिफाई बजट है, अगर $3 बिलियन चले गए तो कोई मसला नहीं है। अब यहाँ पे हिंदुस्तान के अवाम के लिए मैं ये बात करना चाहूंगा, अब इसकी सोच को जरा देख लीजिएगा। अब $3 बिलियन ये कह रहा है कि कोई मसला नहीं है। अब इनके अपने मुल्क में हमेशा ये पाकिस्तान की इंटरनल की दाखिला पॉलिसी के हवाले से, इंटरनली सियासत के बारे में बात करता है। इसके अपने मुल्क में इतने सीरियस वो चल रहे हैं, तहरीकें, अलहदगी की तहरीकें चल रही हैं, ठीक है, और जिनके चंद मैं नाम लूंगा और भी बहुत सारे हैं, जिस तरह असम है, मणिपुर है, खालिस्तान है, कश्मीर है, कामतापुर है। ये लोग अलहदगी चाह रहे हैं। क्यों अलहदगी चाह रहे हैं? क्योंकि इनके आप हकूक नहीं दे रहे हो, ठीक है। अब $3 बिलियन आपके पास अवेलेबल थे अफगानिस्तान में उड़ाने के लिए, जो आपके थिंक टैंक्स, आपकी एजेंसी की सोच और आपकी गवर्नमेंट की सोच फ्लॉप हो गई। वहां पे जो आप सोच रहे थे, जो आप करना चाह रहे थे, वो नहीं हुआ, तो हवा में आपके $3 बिलियन उड़ गए। यही $3 बिलियन आप जहां जहां आपके मुल्क में तहरीकें चल रही हैं, उनकी आवाम की तालीमी, सेहत, इंफ्रास्ट्रक्चर, उनकी हर हवाले से उनकी खिदमत करते, क्या आपसे वो अलहदा होने की बात करते? आपके लिए वहां पे फंड नहीं है, अफगानिस्तान में आपके लिए फंड। अफगानी आपको बहुत करीब हो गए, अफगानियों का आपको बड़ा जो ख्याल फिक्र आ गया, आपको अपने हिंदुस्तान की आवाम को आपको फिक्र नहीं है। अब दूसरी बात, इनका अपना जाती पेट्रियन अकाउंट, इसी वीडियो में वो बड़े गुस्से में बता रहे हैं कि मेरा किसी ने रिपोर्ट किया और वो बंद हो गया, और इनको इतना दुख है। क्यों दुख है? कि इसका अपना पैसा बंद हो गया।
ذاتی اکاؤنٹ کا آپ کو تو دکھ ہے، لیکن ہندوستانی عوام کے ٹیکس سے جو پیسہ آپ کو کلیکٹ ہو رہا ہے افغانستان میں آپ اس طرح اڑا رہتے ہیں، آپ کے اندر تو وہ ہمت ہی نہیں ہے کہ آپ کہہ سکیں کہ یار ہاں ہم لوگ دھوکھا کھا گئے۔ چلے وہ آپ نہ کہتے، کم از کم یہ جواز تو آپ نہ بناتے اس طرح کہ بھئی ہمارے پاس تو اتنا وہ ہے۔ آپ اپنے ملک پر توجہ دیجئے، اپنے ملک کے عوام کی غربت ختم کیجئے گا، صحت پہ توجہ دیجئے گا، تعلیم پہ توجہ دیجئے گا، انفراسٹرکچر پہ توجہ دیجئے گا، اس کے بعد آپ پاکستان کی بات کیا کریں، ہمارے انٹرنل پولیٹکس کی بات کیا کریں، ہماری تحریکوں کی بات کیا کریں، ہماری کمزوریوں کی بات کیا کریں۔ آپ کی مثال اب یہی ہے کہ محلے میں جب دو بچے لڑ پڑتے ہیں، ایک کو مار پڑتی ہے تو وہ اس کو کہتا ہے کہ صبر کرو، میں دوسرے بڑے بھائی کو لاتا ہوں، آپ کو اس سے مار کھلاؤں گا۔ آپ کے 3 بلین ڈوب گئے، آپ کو دکھ نہیں، اور آپ جواز بنا رہے ہیں کہ ہمارے تو اتنے مکیش امبانی ہمارے پاس یہ فیکٹریاں ہیں، ہم لوگ اتنی انویسٹمنٹ پیسہ بناتے ہیں، ہم پیسہ بنانا جانتے ہیں۔ بھائی آپ بنانا جانتے ہوں گے، لیکن جو احمق طریقہ آپ نے اپنایا افغانستان میں، جس طرح آپ کو مار پڑی ہے افغانستان میں، جس طرح آپ ابھی بھاگ رہے ہو اور اپنے قونصل خانے چھوڑ رہے ہو اور اپنے پیسہ انویسٹ جو آپ کا تباہ ہو گیا، اس کے بارے میں آپ کے اکاؤنٹیبل نہیں ہے کیا؟ ہندوستان کی عوام کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ آپ سے پوچھے کہ بھائی $3 بلین آپ نے جو استعمال کی کس کھاتے میں استعمال کیے ہیں، کس خوشی میں آپ نے یوز کیے ہیں، کیوں وہاں پہ آپ چلے گئے؟ اور دوسری بات میجر صاحب، میں آپ کو ایک بات کر لوں، میں جو آپ سمجھ رہا ہوں پچھلے 5-10 سالوں سے آپ کوشش کر رہے ہیں پاکستان کو کاپی کرنے کی۔ کس چیز میں؟ کہ پاکستان دنیا کو نہ چاہتا ہے، ان کی ایجنسی اتنی فاسٹ ہے، ان کی سوچ ہے، ان کی محنت ہے بھائی۔ اب آپ اس کو کاپی کرنے کی کوشش میں اس طرح ڈوبو گے۔ اگر آپ کرو گے یہ $3 بلین تو یہ چلے گئے، آپ کے اپنے ملک میں یہ جو تحریکیں چل رہی ہیں یہ بھی آپ کو عنقریب چھوڑ کے چلے جائیں گے۔ بہتر یہ ہے کہ ہمیں کاپی کرنے کی کوشش مت کریں، ہمارے پاس عقل ہے، ہمارے پاس محنت ہے، ہمت ہے، تبھی تو دنیا سے ہم لڑ جگڑ کے دنیا کو جو ہے نا دنیا کے ساتھ کھیل سکتے ہیں۔ آپ کا یہ کام نہیں ہے۔ آپ اپنے آپ جو نا چائنا سے لداخ کا بارڈر وہ محفوظ کیجئے گا، آپ وہاں سے اپنے آپ کو سیف کیجئے گا۔ اب آپ کے مستقبل میں جو ہے نا آپ پاکستان کے ساتھ اچھا چلو گے تو آپ گزارا کر سکو گے۔ آپ چائنا پاکستان کے ساتھ رہو گے، ان کی بات مانو گے، ان کے ساتھ چلو گے تو آپ کا یہاں سروائیول ایزی ہے، ورنہ آپ اپنے ملک کی فکر کیجئے گا۔ لہٰذا یہ روز کی ویڈیو، میں نہیں چاہتا یہ جنگ کرنا کسی ملک کے ساتھ، یہ کسی کے فائدے میں نہیں ہے۔ میجر صاحب کی جس طرح کی یہ باتیں کر رہے ہیں نا، میں آپ کو گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں کہ جس دن سخت جنگ چھڑ گئی پاکستان ہندوستان کے بارے میں تو یہ میجر صاحب یہاں ملے گا نہیں۔ یہ صرف باتیں ہیں، وہ کہتے ہیں یہ گرجتے ہیں برستے نہیں، یہ صرف گرجنے والا برستا نہیں ہے، صرف اس کی باتیں ہیں، اور اپنی قوم کے مائنڈ کو خراب کر رہا ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ اس کو یہ کہتا کہ تعلیم پہ ہمیں کام کرنا چاہیے، صحت پہ کام کرنا چاہیے، انفراسٹرکچر پہ کام کرنا چاہیے، ترقی کی بات کرتا، قوم کو جو ہے نا اس طرح کی گائیڈنس دیتا۔ یہ قوم کو لڑائی جھگڑے کی، فساد، دنگے فساد کی باتیں ہمیشہ کرتا ہے۔ میں تو حیران ہو جاتا ہوں اس کی سوچ پہ۔ بہرحال یہ اپنی طرف سے میں نے جواب دیا، اور جب بھی یہ اس طرح کی باتیں کریں گے انشاءاللہ ساتھ ساتھ جواب ان کو ملتے رہیں گے۔ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا، شکریہ، السلام۔